बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी लाडली बेटी हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हो को लेने उनके ससुराल तशरीफ ले गए। उस वक्त हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो घर पर मौजूद नहीं थे। यह देखकर हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अल्लाह के नबी यानी अपने अब्बा हुजूर से जो कुछ कहा, इसको सुनकर आप भी हैरान परेशान हो जाएंगे, इसलिए आज की वीडियो बिना स्किप किए पूरा सुने। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है और खास करके ऐसी औरतें इस वीडियो को आखिर तक जरूर सुने जो बार बार अपने ससुराल से मायके आ जाती हैं। इंशाअल्लाह ऐसी औरतों की जिंदगी बदल जाएगी। प्यारे दोस्तों, आज जो वाकया हम आपको बताने जा रहे हैं, यह वाकया हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हो की शादी के 3 दिन बाद का है। हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हो की शादी के 3 दिन बाद अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी लाडली और प्यारी बेटी को लेने उसके ससुराल गए, यानी हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के घर तशरीफ ले गए और आपने अपनी प्यारी बेटी हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हो को आजमाने के लिए इरशाद फरमाया कि बेटी फातिमा, मैं तुम्हें लेने के लिए आया हूँ, घर चलो। तो यह सुनकर हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने वालिद मोहतरम से अर्ज करने लगी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप मेरे वालिद भी हैं और अल्लाह के नबी भी हैं। मेरी कोई जरूरत नहीं कि मैं आपको इनकार करूं, लेकिन अब्बा हुजूर, मैंने आप ही से सुना है कि शौहर की इजाजत के बगैर कभी भी घर से मत निकलना। अभी मेरे शौहर घर पर नहीं है, अगर इजाजत दे तो मैं अपने शौहर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का इंतजार कर लूं। बेटी के मुंह से ये बात सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी आहट को समेटा और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वहीं पर कच्ची जमीन पर दीवार से टेक लगाए हुए बैठ गए और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का इंतजार करने लगे। उस दिन यह भी बड़ी अजीब बात थी कि उस दिन हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो भी घर बड़ी देर से आए। जब हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो घर आए तो आपने देखा कि घर में अल्लाह के प्यारे नबी कच्ची जमीन पर दीवार से टेक लगाए हुए बैठे हैं। यह देखकर आप रजी अल्लाह ताला अन्हो को बड़ी हैरानी हुई। इतने में अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा, ए अली, अगर इजाजत दो तो मैं अपनी बेटी फातिमा को घर ले जाऊं। यह सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो फूट फूट कर रोने लगे और अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरा रंग रूप कुछ भी नहीं, मेरी आज जितनी भी इज्जत है वह सब आपकी कदमों की बरकत से है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, फिर मैं आपको कैसे इजाजत दूं? ये कैसे हो सकता है? यह सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया, ए अली, मैंने फातिमा को सिखाया है कि बेटी, कभी भी शौहर की इजाजत के बगैर घर से ना निकलना, हमेशा अपने शौहर की इताअत करना। इसलिए फातिमा कहती है कि अब्बा जान, जब तक मैं अपने शौहर से इजाजत ना ले लूं तब तक मैं आपके साथ घर नहीं जाऊंगी। यह सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप दुआ करना, अल्लाह पाक फातिमा के इन अमाल की बरकत से मुझे कल कयामत के दिन भी कामयाबी अता फरमा दे। प्यारे दोस्तों, इसी तरह से अब आपको मदीना शहर का एक वाकया बताते हैं जिसको सुनकर भी आप हैरान और परेशान हो जाओगे। हजरत मोहम्मद गजाली ने अपनी किताब मकाशफत तुलू में लिखा है कि मदीने शहर में एक मर्तबा एक औरत को उसका शौहर पाबंद करके गया कि सुनो, मैं बाहर जा रहा हूँ, मेरे पीछे से घर से ना निकलना, यानी कि जब तक मैं वापस ना आ जाऊँ तब तक घर में ही रहना, घर से बाहर नहीं निकलना। उस औरत के घर के सामने ही उसके बाप का घर था, यानी उसका मायका था, जिसमें उसका बूढ़ा बाप रहता था। एक दिन उसके बाप के घर से पैगाम आया कि तुम्हारा बाप बीमार है, आकर अपने बाप से मिल लो। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि बेटी को अपने बाप से कितनी मोहब्बत होती है, इसका कोई पैमाना नहीं कि कोई उसको नाप सके, कोई ऐसा तराजू नहीं कि उसको तौल सके। लेकिन यहाँ पर जैसे ही बेटी के पास पैगाम आया कि तुम्हारा बाप बीमार है, तो बेटी कहने लगी कि मैं नहीं जा सकती, मेरे शौहर मुझे पाबंद करके गए हैं और मेरे शौहर ने मुझे पाबंद इसलिए किया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझे पाबंद किया है।
آپ نے فرمایا کہ شوہر کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہ نکلنا، اور اس وقت اس بات کی کوئی خبر نہیں ہے کہ میرے شوہر کس میدان میں جہاد کر رہے ہیں۔ جاؤ پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھو کہ میرا باپ بیمار ہے، میں اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر جاؤں یا نہ جاؤں۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے جب اس بارے میں سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جا کر اس عورت سے کہہ دو کہ اگر شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہتر جزا عطا فرمائے گا۔ خیر 2 دنوں کے بعد خبر آئی کہ تمہارا باپ بہت زیادہ بیمار ہو گیا ہے، آ کر اپنے باپ سے مل لو۔ عورت نے پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پتہ کیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جا کر اس عورت سے کہہ دو اپنے شوہر کی اطاعت کرو تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہتر جزا عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد 4 دن گزر گئے، خبر آئی کہ تمہارے باپ کا انتقال ہو گیا ہے، آ کر اپنے باپ کی آخری صورت دیکھ لو۔ اب یہاں پر آپ سوچئے کہ چاہے کوئی بیٹی اپنے باپ سے کتنی بھی دور ہو، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو، اس طرح سے اگر آپ کے باپ کا انتقال ہو جائے تو وہ کہنے لگتی ہے کہ چاہے میرے زیور بیچ دو، چاہے کچھ بھی ہو جائے، مگر مجھے میرے باپ کے پاس لے جاؤ، مجھے ان کا آخری دیدار کرنا ہے۔ لیکن یہاں پر آپ دیکھیں سامنے ہی باپ کا انتقال ہو گیا ہے، مگر یہ عورت اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے بھی نہیں جا رہی۔ جب اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس پھر سے پیغام بھیجا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میرے باپ کا انتقال ہو گیا ہے، میرے سر سے باپ کا سایہ اٹھ گیا ہے، میرے شوہر مجھے گھر سے باہر نکلنے کے لیے منع کر گئے ہیں، اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی کے وہی جملے تھے جو اس سے پہلے آپ نے فرمائے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس عورت سے کہہ دو اگر اپنے شوہر کی اطاعت کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہیں بہتر جزا عطا فرمائے گا۔ دوستو، یہ ہے اللہ کے رسول کو ماننے والی عورت۔ شوہر کی غیر حاضری میں باپ انتقال کر گیا، مگر شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے بھی نہیں گئی۔ اس کے بعد اس عورت کے باپ کو دفن کر دیا گیا۔ پھر 2 دنوں بعد اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ پتہ کرو اس عورت کا وہ اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے گئی ہے یا نہیں۔ تو صحابہ اکرام پتہ کر کے آئے اور عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، قربان جائیں آپ کے نظام پر، آپ کے فرمان پر، آپ کے جملوں کی تاثیر ایسی ہے کہ وہ عورت آپ کے دین کی پہرے دار بن گئی ہے، وہ اپنے باپ کی آخری صورت دیکھنے کے لیے نہیں گئی ہے۔ یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ اٹھائے۔ صحابہ اکرام عرض کرتے ہیں کہ اس عورت کا مقدر جاگا، ہم نے دیکھا کہ چند آنسو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر گرے۔ پھر آپ نے اپنے چہرے کو صاف کرتے ہوئے فرمایا جاؤ جا کر اس عورت کو خوشخبری دے دو کہ تم نے اپنے شوہر کی اطاعت کی ہے، تیری اس فرما برداری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے تجھے بھی بخش دیا ہے اور تیرے باپ کی بھی بخشش فرما دی ہے۔ مگر دوستو، آج کل تو اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو کسی کام کے لیے منع کرتا ہے تو وہ عورت اپنے شوہر کو دکھانے کے لیے وہ کام اور زیادہ کرتی ہے، اور وہ یہ دکھانے کی کوشش کرتی ہے کہ دیکھو میں تم سے ڈرتی نہیں ہوں۔ پیارے دوستو، اس میں ڈرنے اور نہ ڈرنے والی کوئی بات ہی نہیں ہے۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے گھر سے بھی مت نکلنا، چاہے جو بھی ہو جائے۔ اس لیے آپ پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس فرمان پر عمل ضرور کریں، انشاءاللہ آپ دونوں جہان میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے، ہمیں راہ حق پر چلائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو، آمین اللہم آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں، کومنٹ کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں جتنا ہو سکے شیئر ضرور کریں۔ اللہ پاک اس کا اجر آپ کو ضرور دے گا انشاءاللہ۔ اسی طرح کے ویڈیو سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔